बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद यासिफ अली और अपने यूट्यूब चैनल पर खुशामदीद कहता हूं। एक जंग आपने देखी और मैं उस जंग के सरद होने का इंतजार कर रहा था कि मैं तब अपना इजहार करूं। आफ्ताब इकबाल और मुख्तलिफ लोगों के दरमियान इसमें मैं एक और शख्सियत का भी जिक्र करूंगा। वो थी एक लड़की जो सिंगर है और आफ्ताब इकबाल के खिलाफ जो है उन्होंने बातें की। अब जरा स्टेप टू स्टेप हम कुछ चीज़ों को जोड़ते हैं। इमरान खान साहब की जो है ना अंधी मोहब्बत में गिरफ्तार हैं आफ्ताब इकबाल साहब, और इतनी कोई अजीब किस्म की मोहब्बत है इनकी और इनमें ऐसी कोई ना और अजीब सी चीज़ पाई जाती है आफ्ताब इकबाल साहब के अंदर कि इनको वो नीचे लाने पे ला ही नहीं रहे। उनका शो बंद हुआ, उन्होंने कहा जी कि मैं जो है मॉरली अटेंशनली किसी और पे डिस्कस कर रहा था। आप कौन होते हैं इदारों पे डिस्कस करने वाले, और इस तरह डिस्कस करने वाले कभी आपने इदारा बंदा बना दिया, आप कैरेक्टर जो दिखा रहे होते हैं तो ये आप गलत दिखा रहे होते हैं। पहली तो बात यह है कि आप मियां शहबाज शरीफ की तरह कि अपनी मंजी थले डांट फेरे कि देखिए आप कर क्या रहे हैं। आपके वाले साहब का एक बहुत बड़ा नाम है, आपको खुद लोग बड़ी मोहब्बत करते हैं, लेकिन आपने बहुत सारी चीजें आउट ऑफ द वे जाके की हैं आफ्ताब इकबाल साहब। सबसे पहली चीज जो आपने आउट ऑफ द वे जाके की वो आपको लगता पता नहीं क्यों है कि आप रोजगार का बायस हैं लोगों के लिए। क्या कपिल शर्मा जो शो शुरू कर चुका है उसके बाद हजारों कॉमेडियन को करोड़ों नहीं अरबोपति बना चुका है, तो क्या वो अब कपिल शर्मा इस बात का क्रेडिट खुद लेना शुरू हो जाए कि जो हुआ मेरी वजह से हुआ, हम अल्लाह को मानते हैं तो वो भगवान को मानते हैं तो वो ये कह सकता है कि भगवान की मदद नहीं मेरी मदद के साथ हुआ। आप ठीक है, बहुत बड़ी चीज है आप, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला अपनी कौम पे ऊपर रहम करता है। आपको अगर जरिया बने तो उसमें अल्लाह ने आपका रिस्क बहुत ज्यादा इजाफा किया होगा, और आप अगर जरिया ना बनते आफ्ताब इकबाल साहब, ये जरा उनके जो चाहने वाले हैं ये भी जरा गौर से सुन लें, अगर आप जरिया ना बनते तो आफ्ताब इकबाल साहब कुछ ना कुछ तो इस मुल्क में होना था। चाहे वो हमारे इस थिएटर के अंदर इस्लाहात होती, चाहे हमारे लोग जो है टीवी के ऊपर और आते हैं। आपका तो एक शो है और एक इंसान बवक्त एक टाइम एक शो ही कर सकता है। आप सोशल मीडिया के लिए कर रहे हैं, अभी आपका शो बंद कर दिया गया है समा के ऊपर, लेकिन आप ये चीज याद रखें कि आप खुदा नहीं है, तो खुदारा अपने आप को खुदा मत तस्लीम करें। आपकी ये जो ईगो है, जो आपका बैठने का स्टाइल है, जो आपका तरीकाकार है लोगों को डिमोरलाइज करने का, ये बहुत गलत है और ये बहुत गलत है। अरूज जवाल अल्लाह की ज़ात है देने वाली। हमारी तो कौम वैसे भी जो है ना वो लकीर की फकीर है। आप आते हैं वो मोबाइल यूट्यूब पर और आगे पीछे अवेलेबल होता है। शर्किया मैं कहता हूँ कोई आपकी सर्च नहीं होती, सर्च उस बंदे की होती है जो आपके सामने पेपर रख लेता है और आप जो है वो अपनी हर क्रिएशंस को कमाल का दिखाते हैं जैसे कि पता नहीं क्या, लेकिन दिस इज नॉट अ वे टू चीट। हमारे जो आर्टिस्ट हैं वो आपसे ज्यादा समझदार हैं, क्योंकि आर्टिस्ट अल्लाह बनाता है। एक ओस बैठ जाता है, परफॉर्मिंग तो आर्ट कर रहे होते हैं, आर्टिस्ट कर रहे होते हैं, और इस बात का सबूत होशियारियां भी है। होशियारियां की टीम बहुत अच्छा काम कर रही है, ये वाई के ऊपर चल रहा है। इवन के वसी शाह साहब का शो किसी जबरदस्त जो है वो किसी चीज का वो है मुतमिल नहीं है, उसमें बहुत कुछ अच्छा हो रहा है, बहुत कुछ अच्छा हो रहा है। तो इसका मतलब ये है कि आपके अलावा भी लोग काम कर रहे हैं, तो थोड़ा सा जो अपना ईगो कम करें और एटलीस्ट जर्नलिस्ट को जर्नलिस्ट होना चाहिए। आप मियां शहबाज शरीफ साहब को, नवाज शरीफ साहब के जिस दौर में किससे कहानियां पढ़ते थे वो आपको याद नहीं है, और आप हर बात पे कह देते हैं कि फलां मेरा बड़ा दोस्त है, जरदारी साहब मेरे बड़े दोस्त हैं, उन्होंने मेरे साथ, पता नहीं आपके दोस्त हैं या नहीं है। क्योंकि ऐसा बंदा जो इस तरह किसी को चोर चक्का साबित करने के लिए 24 घंटे अपने व्लॉग बना रहा हो, थिएटर से तो आपका वास्ता ही नहीं है, आपका तो आर्ट से वास्ता ही नहीं है, आपका तो होस्टिंग से वास्ता ही नहीं है, आपको तो एक चीज से वास्ता है कि किस तरह चुकिंग पॉलिसी अपनानी है। खान साहब का जो आपने इंटरव्यू किया वन साइडेड, सारी दुनिया को पता था वन साइडेड है। आपने जितने भी कम जो किए हैं, आपका एक कैरियर अच्छा था स्टार्टअप में, लेकिन अभी जो पिछले 5-7-10 सालों से हम देख रहे हैं, 7-8 सालों से तो मैं भी आपको देख रहा हूँ, अटेंशनली या ना देखते हुए, ना चाहते हुए अगर आपके ऊपर नजर पड़ जाए तो आपने तो पूरी पॉलिसी एक ही अपनाई हुई है। और वो पॉलिसी क्या है कि आपने खान साहब को किस तरह उठा के रखना है। उसकी वजह यह है कि सच बोलने की आप में हिम्मत नहीं है। अगर सच बोलने की आप में हिम्मत होती तो आप कहते कि खान साहब कहते थे कि मैं पप्पट नहीं हूँ, अब वो कह रहे हैं मैं किक बैग था तो फलाना, आप इस चीज को भी डिफेंड कर रहे हैं। लेकिन खुदा कोई अपनी शऊर की बात करे। फिर आपने कासिम अली शाह पे कमेंट किए, ओ जी फजूल का ये फजूल का, आपने अपना एक कॉमेडियन बैठाया और कासिम अली शाह की तज़ीक़ की। कासिम अली शाह एक अच्छा इंसान है, एक एजुकेटेड बंदा है, बेशक वो हमारी अदलिया को लेक्चर देते रहे, हमारी आर्मी को लेक्चर देते रहे, और वो इस काबिल भी हैं। क्योंकि अगर पंजाबी भी बोलता तो आपको इसमें क्या मसला है, बल्कि आपको क्या तकलीफ है। पंजाबी हमारी जुबान है, आपने उनके प्रोनाउन के ऊपर बड़ी बातें की, तो आपको क्या बात करनी चाहिए। इधर से आप कह रहे हैं मेरा पंजाबी शो देखो, और उधर से आप कह रहे हैं उसका एक्शन पंजाबी है, तो भैया एक्शन पंजाबी, एक्शन को सुधारने में कितना टाइम लगता है, 6 महीने।
ایک اچھا خاصا لیکچرار بندہ اپنا برٹش ایکسنٹ کر کے بات نہیں کر سکتا یا وہ نہیں کر سکتا. اور ان کے اوپر تنقید آپ نے صرف اس وجہ سے کی کہ کیونکہ انہوں نے خان صاحب کی شان میں گستاخی کر دی اور خان صاحب کے ریلیونٹ کچھ بول دیا. تو خدا را آفتاب اقبال صاحب نہ کریں اس طرح. آپ کی ویورشپ جو تھی وہ اس طرح گر اس لیے چکی ہے کہ آپ خود بہت گرتے جا رہے ہیں اور آپ اتنا گر چکے ہیں کہ آپ نہیں دیکھتے سچ جھوٹ وغیرہ وغیرہ وغیرہ. آنکھ میں پٹی باندھی اور اس پٹی باندھنے کی وجہ مجھے پتا ہے پیسہ ہے کہ آپ اگر ان کی شان عقیدت میں پھول نچھاور کریں گے تو ابھی آپ کو لوگ یوٹیوب پہ دیکھیں گے, تبھی آپ کو لوگ آگے پیچھے دیکھیں گے اور یہی آپ کی روٹی روزی کا ذریعہ ہے. لیکن کتنا پیسہ اکٹھا کریں گے؟ آپ نے تو سنا ہے کہ میں فلاں فارم ہاؤس فلاں یہ اتنا پیسہ بھی کسی کام کا نہیں ہوتا نا آفتاب اقبال صاحب. تھوڑا سا اپنے آپ کو کریں حقائق کے مطابق کریں. پرویز الہی صاحب آپ کے بڑے اچھے دوست تھے, آپ نے ان کے اوپر بھی مطلب کیا ہے آفتاب اقبال صاحب, تو تھوڑا سا ان کے ویورز کو بھی چاہیے کہ وہ اینٹی پی ٹی آئی ہیں یا پلس پی ٹی آئی ہیں, پرو پی ٹی آئی ہیں, اس میں کوئی قطر مسئلہ نہیں ہے. لیکن ہم پتہ نہیں کیوں ایک شٹر ڈاؤن کر لیتے ہیں اور شٹر ایک اٹھا لیتے ہیں. یہ شٹر جو اٹھایا ہوا ہے, بندہ شرابی نکلا ہے تو خیر ہے جی تسی بھی تے پینے ہو, بندے کی بیٹی نکلا ہے خیر ہے تسی بھی تے پینے ہو, بندہ کرپٹ نکلا ہے خیر ہے جی فلاں نے تو کی ہے. مطلب ہمیں اگر لیڈر نہیں ہے تو ٹھیک ہے, بے قومی بغیر قوم کے ہم جو بغیر لیڈر کے ہم قوم ہیں. لیکن یہ کہہ دینا فلاں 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 غلط تو کیا ہوا, فلاں بھی تو غلط ہے. آپ تو مطلب کمال کا راستہ دکھانے کے لیے ہمیں آئے تھے خان صاحب. تو آپ کی جو اندھی تقلید کرنے والے ہیں یا تقلید کرنے والا ہے یا آپ کے اوپر ایمان اندھا لانے والے لوگ ہیں, ایمان ہی لایا ہوا ہے کہ آپ 24 گھنٹے آپ سوچتے ہیں کہ کس اسکرپٹ کے ذریعے کس طرح ان کے لیے جو ہے آپ وہ بات ایسی کہہ رہے ہیں کہ ان کا دل خوش ہو جائے. تو دل خوش کرنے کے علاوہ یہ جو چمچہ گیری ہے نا, یہی چمچہ گیری کی وجہ یہ ہے کہ کوئی جو برسر اقتدار میں ہو یا اقتدار میں آنے والا ہو اتنی حد تک چمچہ گیری کر لو کہ وہ جب آئے تو اس کا فوکس اپنے چمچہ گیروں پہ رہے, نہ ملک پہ رہے, نہ عوام پہ رہے, تو ہماری یہ حالت ہو چکی ہے. تو خدا را اس ملک کو اور ڈیریل مت کریں, اس ملک کو عدم استحکام کا شکار اور مت کریں. تو کم از کم اپنے اساتذہ کی عزت کریں. آپ بھی مثالیں دیا کرتے تھے کہ اشفاق احمد زاویہ ایسے استاد تھے, ان کے ساتھ یہ استقبال ہوا. اب کوئی استاد آپ کی مرضی کے مطابق نہیں ہے, لیکن قاسم علی شاہ ہے تو استاد. میرے جیسے ہزاروں اسٹوڈنٹ ان کی تقریر سنتے ہیں, میں نہیں سنتا. مطلب ٹک ٹاک پہ کوئی چیز آ جائے ان کی نظر میں یا فیس بک یا کبھی کوئی موٹیویشنل چیز سامنے آ جائے تو بندہ دیکھ لیتا ہے. تو اس کا قطعاً مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ جس سے محبت کریں تو اس کی شان عقیدت میں پھول نچھاور کریں, اور جس سے آپ ہلکی پھلکی آپ کے لیڈر کے خلاف بات کر لیں تو آپ قومی یوتھ کی طرح یا جالے یا گلیو بٹوں یا کسی کی طرح اس کو پڑھ جائیں. آپ بھی پڑھ رہے ہیں آفتاب اقبال صاحب, آپ نے بھی نوٹ نہیں کیا, یا وہ سارے بھی پڑھ رہے ہیں جن کی مرضی کے مطابق بات نہ ہو تو وہ آگ منہ سے آگ پھینکتے ہیں. تو ذرا آگ پھینکنا بند کریں, گالم گلوچ بند کریں. آپ گالم گلوچ کر کے یہ گھٹیا باتیں کر کے صرف اپنی خاندانی تربیت بتا رہے ہوتے ہیں, نہ کہ آپ یہ بتا رہے ہوتے ہیں کہ آپ کسی اچھے قبیلے سے تعلق رکھتے ہیں. آپ کو بتانے کا صرف ایک مقصد ہوتا ہے اور وہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کی تربیت صحیح نہیں کی گئی. کوئی بات بولنے کی ہو تو مدد, لیکن قاسم علی شاہ زندہ باد, آپ ہمارا فخر ہیں, آپ ہمارے ٹیچر ہیں, اور آپ نے اس قوم کے بچوں کو ترغیب دلانے کے لیے, موٹیویٹ کرنے کے لیے کافی کچھ کیا ہے. ہاں ایک اور بات آفتاب اقبال صاحب نے کی تھی کہ وہ تو ایسا موٹیویشنل اسپیکر ہے کہ لوگوں کو بتا رہا ہوتا ہے کہ پیسہ کوئی چیز نہیں اور آ کے خود پیسے لے رہا ہوتا ہے. آفتاب اقبال صاحب جس کی روٹی روزی یہی کام ہو تو وہ پیسے لیتا ہے. آپ شو میں بڑی اچھی باتیں کرتے ہیں, آپ آج کے بعد شو فری کرنا شروع کر دیں, چینل سے تنخواہ کی ڈیمانڈ نہ رکھیں. میں روز نیوز پہ ایک چھوٹا سا شو کرتا ہوں, نیشنل چینل ہے ہمارا, میں ان سے بات کرتا ہوں, آپ کو ہم وہاں پہ لے آتے ہیں. آپ ہم سے کوئی بجٹ شجٹ نہ لیں, آپ اچھی باتیں کیا کریں. اللہ حافظ.